हाय गाइस, वेलकम टू बैक माय चैनल। माई सेल्फ लुबना हरून भट्टी। और आज मैं छोटे बच्चों के लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी लेके आई हूँ। तो सब पेरेंट्स से दरख्वास्त है कि अपने बच्चों को ये स्टोरी ज़रूर सुनाइए। तो चलिए स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। ये गांव की स्टोरी है। ये गांव बहुत खूबसूरत था, हर तरफ खूबसूरती। मगर 3 साल से इस गांव में बारिश ना हुई थी। बारिश न होने की वजह से गांव वाले बहुत परेशान थे और फसलें भी ज़्यादा पैदावार ना हो रही थी, फसलों की भी। और लोग इतने परेशान थे और कारोबार भी बहुत कम था फसलों की वजह से। इस गांव में एक किसान रहता था। वो किसान बहुत गरीब था और वो खेतों में काम करता और शाम को जंगल से लकड़ियां काट कर बेचता था। इसी गांव में एक जंगल था। उस जंगल में एक बोनो की फैमिली रहती थी। इस फैमिली में मम्मी पापा और 4 बहन भाई रहते थे। ये आपस में बहुत शरारतें करते, खूब हंसते खेलते और एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। एक दिन ये चारों बहन भाई खेल रहे थे तो टॉम, जो इनमें से सबसे छोटा बोना था, वो जंगल से भटक गया और बहुत दूर जा निकला। वो एक गांव में पहुंच गया। वहां जाकर उसने देखा कि गांव के लोग बहुत लंबे और खूबसूरत हैं। टॉम को बहुत भूख लगी थी। उसने गांव के एक लड़के को बुलाया। वो गांव में पहली बार आया था। उसे पता न था कि गांव के लोग कुछ अच्छे हैं और कुछ बुरे हैं। उसने लड़के से कहा कि मुझे बहुत भूख लगी और मुझे कुछ खाने को दो, क्योंकि वो सुबह से भटक रहा था और अब शाम हो चुकी थी। उस लड़के ने टॉम को देखा तो उसका बहुत मजाक बनाया और कुछ शरारती बच्चों ने टॉम को खूब मारा पीटा और बहुत तंग किया। तब टॉम ने बहुत मुश्किल से अपनी जान बचाई और एक घर में घुस गया और वहां छुप गया। वो घर एक किसान का था। वो किसान बहुत गरीब था। उसके 3 बच्चे थे और उसकी बीवी की वफात हो चुकी थी। किसान की सबसे बड़ी बेटी घर संभालती थी और 2 छोटे बच्चे थे। गुर्बत की वजह से वो स्कूल भी ना जा पाते थे। इस गांव में 3 साल तक बारिश ना हुई थी। खेतों में काम करना बहुत मुश्किल था, क्योंकि बारिश की वजह से गांव में पानी भी बहुत कम था। किसान सारा दिन खेतों में काम करता और रात को जंगल से लकड़ियां काट कर बेचता था। इस तरह वो 2 वक्त की रोटी खाते थे। शाम को किसान घर आया। उसकी बेटी ने दाल चावल बनाए। सब ने मिलकर रात को खाना खाया। जो खाना बचा था उसे रख दिया ताकि सुबह को नाश्ता कर ले। सब सोने के लिए चले गए। टॉम रात को आया और चोरी से उसने सारा खाना खुद खा लिया और फिर छुप कर सो गया। सुबह जब किसान की बेटी उठी तो उसने देखा कि खाना नहीं है, तो वो बहुत परेशान हुई। खैर, उसने चाय बनाई और अचार के साथ सबने मिलकर रोटी खाई। दूसरे दिन जब किसान अपना काम ख़त्म करके घर आया तो उसकी बेटी ने फिर खाना बनाया और सब ने मिलकर खाना खाया और बचा हुआ खाना उसने रख दिया और सोने को चले गए। टॉम फिर से आया और बचा हुआ खाना खा गया। किसान की बेटी जब सुबह को उठी तो उसने देखा कि खाना नहीं है। तब वो बहुत परेशान हुई। उसने अपने बाप को सारी बात सुनाई। उसका बाप और बाकी घर वाले भी बहुत परेशान हुए। आज उनके खाने के लिए कुछ भी नहीं था और किसान को भी भूखा ही जाना पड़ा। अब रोज़ इसी तरह ही होता था। एक दिन रात को किसान की बेटी ने सोचा कि क्यों ना आज मैं रात को उठी रहूं और देखूं कि क्या होता है। मामूल के मुताबिक उन्होंने मिलकर रात का खाना खाया और सोने के लिए चले गए। लेकिन किसान की बेटी उठी रही और एक जगह पर छुप गई और फिर टॉम आया और उसने खाना खाना शुरू किया।
ٹام نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور اچانک کسان کی بیٹی اس کے سامنے آ گئی اور وہ دونوں ہی ایک دوسرے کو دیکھ کر ڈر گئے اور دونوں نے چلانا شروع کر دیا۔ اس طرح کسان اور اس کے دونوں بیٹے بھی آ گئے۔ تب ٹام بہت ڈر گیا، مگر کسان کی بیٹی نے کہا کہ ڈرو مت، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ مگر ٹام نے کہا تمہارے گاؤں کے لوگوں نے میرے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے اور تم سب بھی ویسے ہی کرو گے۔ مگر کسان نے کہا کہ نہیں، ہم تمہارے ساتھ کچھ برا نہیں کریں گے۔ تب ٹام نے اپنی ساری کہانی کسان کو سنائی کہ وہ کس طرح جنگل سے گاؤں پہنچا اور رستہ بھول گیا کیونکہ وہ بہت چھوٹا تھا۔ کسان کی بیٹی نے اسے پیار کیا اور اسے روز کھانا کھلاتی۔ کسان نے کہا کہ میں جنگل سے لکڑیاں کاٹتا ہوں، تمہیں بھی وہاں لے کر جاؤں گا، تب تم اپنے گھر چلے جانا۔ آج صبح کسان اور اس کی بیٹی اور ٹام اٹھے۔ ان سب نے ناشتہ کیا اور کسان ٹام کو اپنے ساتھ جنگل میں لے گیا۔ وہ جنگل گاؤں سے کافی دور تھا۔ ٹام کا باپ اسے ڈھونڈ رہا تھا۔ اس نے کسان کو اور ٹام کو دیکھا اور اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ وہ اپنے بیٹے کو پا کر بہت خوش ہوا۔ ٹام نے اپنے باپ کو کسان کی ساری کہانی سنائی۔ ٹام کا باپ کسان کی داستان سن کر بہت پریشان ہوا اور خوش بھی ہوا کہ انہوں نے ٹام کا بہت خیال رکھا۔ لہٰذا ٹام کا باپ کسان کو اپنے گھر لے گیا۔ ان کا گھر بہت خوبصورت تھا۔ وہاں پر طرح طرح کی خوبصورت چیزیں پڑی ہوئی تھی اور سونے جواہرات وہاں پڑے ہوئے تھے۔ ٹام کی ماں نے جب ٹام کو دیکھا تو وہ بہت خوش ہوئی کیونکہ ٹام کی جدائی میں رو رو کر اس کی ماں بیمار ہو چکی تھی۔ اس نے ٹام کو گلے سے لگایا اور خوب پیار کیا اور اس نے کسان کا دل سے شکریہ ادا کیا اور کسان کو دل سے دعائیں دی کیونکہ ایک ماں کی دعا بہت سچی ہوتی ہے۔ ٹام کے باپ نے کسان کو ایک جادوئی کلہاڑی دی اور اس نے کہا کہ اس کلہاڑی سے صرف ایک بار لکڑی کاٹنا تو وہ لکڑی سونے کی بن جائے گی، اور جس دن تم نے لالچ کیا تو یہ کلہاڑی خود بخود غائب ہو جائے گی۔ تب دوستو ٹام کے گھر والے ٹام کو پا کر بہت خوش ہوئے اور کسان بھی ہنسی خوشی اپنے گھر چلا گیا۔ دوسرے ہی دن گاؤں میں خوب بارش ہوئی اور 2 دن تک بارش ہوتی رہی۔ کسان کی فصل کو خوب پانی ملا، ہر طرف ہریالی ہی ہریالی، نہریں بھر گئی اور کنویں پھر سے بھر گئے۔ سب گاؤں والوں کو بہت فائدہ ہوا اس بارش سے، اور کسان مہینوں کے بعد صرف ایک لکڑی کاٹا کرتا تھا اور اسے بیچ کر خوب پیسے کمایا کرتا تھا۔ اس طرح دوستو اس کہانی سے یہ نتیجہ ملتا ہے کہ جب ہم دوسروں کی مدد کرتے ہیں تو خدا ہماری بھی مدد کرتا ہے۔ جس طرح کسان نے ٹام کی مدد کی اور پھر ٹام کے باپ نے کسان کو جادو کی کلہاڑی دی تاکہ وہ اپنی باقی کی زندگی ہنسی خوشی گزار سکے۔ تو دوستو اگر آپ کو یہ میری کہانی پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ایک لائک ضرور دیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اجازت دیجیے اگلی سٹوری کے لیے۔ اللہ حافظ۔